बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाजरीन, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब आज एक मरतबा फिर जो है वो सच्चे साबित हो गए हैं। इमरान खान साहब हमेशा ये कहते थे कि नवाज़ लीग जो है ये सिर्फ़ और सिर्फ बादशाहत चाहती है और ये सिर्फ़ और सिर्फ अवाम को ग़ुलाम जो है वो समझती है और इन पर हुकूमत करना चाहती है। आज एक सीनियर लीगी रहनुमा ने नवाज लीग को उसकी जो पोल है वो खोल कर रखती है और जो एक गुलामाना वहाँ पर कारकुनान के साथ रवैया रखा जाता है, जो एक गुलामाना सोच वहाँ पर पैदा की जाती है, वो तमाम पोल आज खोल दिए गए हैं। और ये तमाम चीज़ें जब मैं आपके सामने रखूँगा कि असल में वहाँ पर उस नवाज लीग के अंदर होता क्या है, तो यकीनन आप भी एक मर्तबा ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि अब भी इस तरह से जो चीज़ें हैं वो हो रही हैं। लेकिन कप्तान ये तमाम चीज़ें पहले से जो है वो आपको बताता रहा है, आवाम के सामने रखता रहा है और आज खुद ब खुद ये तमाम चीज़ें जो है वो सामने आ चुकी हैं। सीनियर सहाफ़ी मज़हर बरलास साहब ने आज एक कॉलम लिखा है और वो कॉलम मैं आपके सामने रखूंगा और आपने बड़े गौर से उस कॉलम को सुनना है, क्योंकि इसे सुनने के बाद ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने आएंगी और आप भी एक मर्तबा हैरान होंगे कि क्या वाकई जो है वो इस तरह से होता है। तो कॉलम का जो उन्वान है वो है जी, मुस्लिम लीग नून में वो क्यों नहीं। तो वो लिखते हैं कि एक वीडियो वायरल हुई है। वीडियो में टीवी एंकर मुस्लिम लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक से पूछती हैं कि आप तगड़े तरीके से जीत कर आए मगर आपको अपोजिशन लीडर नहीं बनाया गया। ऐसा क्यों है कि सिर्फ शहबाज शरीफ ही कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर बनेंगे और पंजाब असम्बली में सिर्फ हमज़ा शहबाज ही अपोजिशन लीडर बनेंगे। आप लोग नज़रियाती हैं, जेलें काट कर आए हैं, ज़िंदगी के 40-50 साल इस जमात को दे चुके हैं, फिर भी आप लोगों में कोई कमी है, ऐसा क्यों है। ये वो सोच है जो नवाज़ लीग की है कि सिर्फ अपोजिशन लीडर होगा तो शहबाज शरीफ, वज़ीर आला होगा तो शहबाज शरीफ और पंजाब में जो है वो अपोजिशन लीडर होगा हमज़ा शहबाज। अच्छा, अब जवाब सुनिए, जवाब इससे भी ज़्यादा शॉकिंग है। अच्छा, वो जवाब में क्या कहते हैं, वो कहते हैं जी कि इस सवाल के जवाब में ख्वाजा रफ़ीक शहीद का बेटा कुछ लम्हों के लिए बेबसी की तस्वीर बना रहता है और फिर इसी बेबसी के आलम में कहता है मैं इस सवाल का जवाब नहीं दे सकता। ये है वो नवाज शरीफ का रवैया, ये है उसके कारकुन कि वो खुद बोल ही नहीं सकता नवाज शरीफ के ख़िलाफ़, कि उसकी सोच को इस तरह से उन्होंने जो है वो ग़ुलामाना कर दिया है या नवाज़ लीग सिर्फ़ और सिर्फ ग़ुलाम चाहती है। आगे वो लिखते हैं कि सियासत कितनी बेरहम है कि एक शोला बयां मुकर्रर को कितना मजबूर और बेबस बना देती है कि जवाब देने के काबिल भी नहीं रहने देती। यही हमारी सियासत की बदकिस्मती है कि हम लोग सियासी देवताओं के पुजारी हैं, हम पर बच्चे मुसल्लत कर दिए जाते हैं। ख्वाजा साद रफ़ीक की ज़िंदगी इम्तिहानात से भरी पड़ी है। मुश्किल तरीन दौर में तालीमी सफ़र जारी रखा, इस दौर में ज़िंदगी को बचाए रखा जब ये रवाज था कि MSF के लीडरों को मार दिया जाता या मरवा दिया जाता। पहले पहल वो पंजाब असम्बली के रुकन बने, फिर कौमी असम्बली में पहुंचे और चौधरी निसार अली ख़ान के ज़ेरे अताब आ गए। अच्छा, अभी ये जो आगे इंकशाफात होने जा रहे हैं ये बहुत ही अहम है, ये भी गौर से सुनिएगा। अच्छा, वो लिखते हैं कि इस अताब की बड़ी वजह जावेद हाशमी से मरासिम और शहबाज शरीफ की तंग नज़री थी। सियासी मौसम की सख्तियों के बावजूद ख्वाजा साद रफ़ीक और इनके भाई सलमान रफ़ीक खड़े रहे। आज चौधरी निसार अली ख़ान वहाँ नहीं। एक ज़माने में चौधरी निसार अली ख़ान मुस्लिम लीग नून में बड़े ताकतवर थे, पार्टी में इनकी रौनक मशहूर थी। इन्होंने कई लोगों को तंग किया। खिता पटवार में बहुत से लीगी ये जुल्म सहते रहे, कुछ तंग आकर जमात छोड़ गए। हालात की घुमनगिरी बड़ी अजीब है। मुस्लिम लीग नून में गरूर की अलामत समझे जाने वाले चौधरी निसार अली ख़ान को जब नंबर मिलता नज़र ना आया तो वो ये कहते पाए गए कि मरियम नवाज़ हमारी बेटी है मगर हम इसे अपना लीडर नहीं मानते। इस मोड़ पर भी सवाल वही था जो टीवी एंकर ने साद रफ़ीक से किया। गुजर खान के रिहायशी साबिक सूबाई
وزیر چودھری ریاض وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے میاں نواز شریف کو سب سے پہلے کہا تھا کہ چودھری نثار علی خان نہ آپ کے لیے ٹھیک ہے اور نہ ہی پارٹی کے لیے۔ چودھری ریاض کو پہلا مخالف بننے کے صلے میں بہت کچھ برداشت کرنا پڑا، نثار علی خان تو ان کے پیچھے ہی پڑے رہے۔ یہ سفر کہاں سے شروع ہوا یہ بھی پوری داستان ہے۔ داستان کی ابتدا سے پہلے صرف یہ یاد رکھیے کہ مسلم لیگ نون میں متکبر اور مغرور سمجھے جانے والے چودھری نثار علی خان آج کل فاتحہ خوانوں کے بہانے لوگوں کے گھر جاتے ہیں۔ 6 دسمبر 1992 کو بابری مسجد شہید کی گئی۔ اس روز گجر خان میں ایک تقریب تھی۔ اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف مہمان خصوصی تھے۔ پہلی صف میں حاجی نواز کھوکر، غلام حیدر، شیخ رشید، کرنل یامین اور چودھری ریاض کے علاوہ چودھری نثار علی خان تشریف فرما تھے۔ اس تقریب کے سٹیج سیکرٹری ڈاکٹر بابر اعوان تھے۔ 92 میں چودھری ریاض نے میاں نواز شریف کے سامنے چودھری نثار علی خان کی مخالفت کی، مگر نواز شریف چودھری نثار علی خان کی محبت میں گرفتار رہے۔ اس محبت کی خاص وجوہات کا حامد ناصر چٹھا کو بہت بہتر پتہ ہے۔ اگرچہ نثار علی خان پارٹی میں جاوید ہاشمی، جعفر اقبال، رانا نذیر، تہمینہ دولتانہ اور خواجہ سعد رفیق سمیت کئی لوگوں کو پارٹی قائد سے دور کرنے میں کامیاب رہے، مگر خواجہ آصف کا معاملہ مختلف رہا۔ خطہ پوٹھوہار میں حاجی نواز کھوکر اور راجہ افضل سمیت کئی لوگوں نے پارٹی نثار علی خان کی وجہ سے چھوڑی۔ ایاز میر تو اتنے بددل ہوئے کہ سیاست سے دور ہو گئے۔ چودھری تنویر، راجہ نادر پرویز اور چودھری ریاض سمیت کئی لوگ یہ جبر برداشت کرتے رہے۔ مسلم لیگ نون کی حالیہ سیاست میں نمایاں ہونے والوں کو دیکھتا ہوں تو کئی پرانے چہرے یاد آتے ہیں، کئی تو جان سے گزر گئے۔ مثلاً اگر 12 اکتوبر 1999 کے بعد سر انجام خان پارٹی کے سیکرٹری جنرل نہ ہوتے تو مسلم لیگ نون کب کی ختم ہو چکی ہوتی۔ سر انجام زمیندار ڈٹا رہا، پارٹی بچا گیا اور پھر وفاؤں کا صلہ لیے بغیر قبر میں چلا گیا۔ آگے وہ لکھتے ہیں، سندھ سے غوث علی شاہ، امداد چانڈیو اور شاہ محمد شاہ کے مقدر میں بھی شاید وفاؤں کا صلہ نہیں تھا۔ پتہ نہیں آج کل سردار مہتاب عباسی، پیر صابر شاہ، اقبال ظفر جھاگڑا، اس کے علاوہ علی خان یوسف کدھر ہیں، معلوم نہیں۔ چودھری صفدر الرحمان اور تہمینہ دولتانہ کدھر ہیں، سردار یعقوب ناصر اور ذوالفقار کھوسہ کہاں ہیں، پیر امین کہاں اور سعد رفیق کہاں ہیں، چودھری اصغر علی کدھر ہیں۔ خواتین میں بیگم عشرت اشرف بیگم، نجمہ حمید اور شازیہ اورنگزیب کدھر ہیں، شازیہ اورنگزیب تو آج کل ANP میں ہیں۔ شیخ آفتاب اور منصور حیات بڑے دنوں سے نظر نہیں آئے۔ مشکل ترین دور میں جعفر اقبال، احسن اقبال، سلیم اقبال اور خورشید زمان بڑی منصوبہ بندی کیا کرتے تھے۔ احسن اقبال تو نظر آتے ہیں، باقی پتہ نہیں کہاں ہیں۔ تو یہ وہ مسلم لیگ نواز ہے جو کہ بڑی دعوے دار ہے کہ ہم یہ کر دیں گے اور ہم وہ کر دیں گے۔ یہ صرف اور صرف حکومت کرنا چاہتے ہیں، اپنی بادشاہت لانا چاہتے ہیں، عوام کو غلام سمجھتے ہیں، اپنے کارکنان کو غلام سمجھتے ہیں، اور ثبوت آپ کے سامنے ہے کہ ان کارکنان کے ساتھ انہوں نے کیا کیا اور خواجہ سعد رفیق آج کہاں کھڑے ہیں کہ بادشاہ ہوگا تو صرف شہباز شریف ہوگا یا نواز شریف ہوگا یا ان کی اولادیں ہوں گی جن میں مریم نواز ہیں یا حمزہ شہباز ہیں، اور انہی تمام کو آج عمران خان نے بے نقاب کیا ہے، انہیں ننگا کیا ہے، اور جو ان کی یہ کرپشن بچانے کی کوشش ہے کہ ابو بچاؤ مہم یا ہم جو ہے اپنے پیسے بچا لیں، اس میں عمران خان انہیں کبھی کامیاب نہیں ہونے دے گا۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا بھی اظہار کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔